अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदी व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार व क़िना अज़ाबल कब्र व क़िना अज़ाबल हस्र। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। रब्बना ला तुआखिजना इन नसीना औ अख्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हम्मलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहमिलना मा ला ताक़त लना बिह वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वह्हाब। रब्बना इन्नका जामिउन नासि लियौमिन ला रैब फीह इन्नल्लाहा ला युख़्लिफ़ुल मियाद। रब्बि जअलनी मुक़ीमस सलात व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। मिनहा खलक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिनहा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु लहुल अस्माउल हुस्ना व तुइज्जु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ऐ अल्लाह, मैं ये तेरे कलाम के वास्ते आज मैं दुआ में तलब कर रहा हूँ। ऐ अल्लाह, इस तमाम गरीब को इन गरीबी से निकाल दे और इनको बुराई से बचा ले। ऐ अल्लाह, इनको तू पांचों वक्त की नमाज की पाबंद में बना दे। ऐ अल्लाह, तू बेशक वादा किया है, ऐ मेरे गफूर रहीम, तूने वादा किया है कुरान शरीफ में, जो मेरा बंदा अगर तौबा इस्तग़फ़ार कर लेता है तो मैं उसको माफ़ करने वाला हूँ। बेशक इनकी अगर कोई गलती हुआ है तो मैं तेरे कलाम के वास्ते मैं तेरे से इनकी गलतियों की दुआ में तलब करता हूँ, इनको माफ़ कर दे और इनको सीधा रास्ता दिखा दे और इनको तमाम तकलीफ़ों से दूर कर दे। ऐ अल्लाह, इस धरती पे इनके ऊपर बहुत अज़ाब हो रहा है। ऐ अल्लाह, बेशक तू देख रहा है। ऐ अल्लाह, बेशक तू रहम करने वाला है। ऐ मेरे परवरदिगार, फिलिस्तीन की धरती पे कितने मजबूर हो गए हैं। ऐ अल्लाह, उनको माफ़ कर। ऐ अल्लाह, उनसे कोई गलती हो गया है तो उनको माफ़ कर। ऐ अल्लाह, उनको अज़ाब से बचा ले। ऐ अल्लाह, बेशक तू रहम करने वाला है। ऐ अल्लाह, तू सब कुछ देख रहा है, तेरे से कोई छुपा हुआ चीज नहीं है। मेरे परवरदिगार,
میری ٹوٹی پھوٹی جو دعا ہے اسے تو قبول کر لے۔ اے اللہ تیرا وعدہ ہے کہ میں جمعے کے دن میں اپنے بندے کی دعا خالی میں نہیں جانے دیتا ہوں۔ تیرا بندہ آج جمعہ کو دعا میں طلب کر رہا ہے، بے شک یہ دعا تو قبول فرما لے۔ اے اللہ بے شک تو سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اے اللہ جتنے بھی میری اس ماں بہن بھائی جو بھی ہے لاچار مجبور، ان کو تو عذاب سے بچا لے اور 5 وقت کے نماز کی پابند میں بنا دے۔ اے اللہ بے شک تو مجھے ہر ایک بندے کو تو وعدہ کیا ہے ایسے مجبور لاچار کو مدد کرنے کے لیے۔ اے اللہ ہم سب جتنے بھی مددگار ہیں اپنے سے بہت کوشش کر کے ہم ان کو مدد کرتے ہیں، مگر جب تک تو نہیں چاہے گا تب تک ان کی تکلیفیں دور نہیں ہو سکتی ہے۔ اے میرے پروردگار بے شک تو رحم والا ہے۔ اے اللہ تو غفور الرحیم ہے۔ اے اللہ تو ستار ہے، تو غفار ہے۔ اے اللہ میرا دعا قبول فرما لے۔ اے میرے پروردگار میرا دعا کو قبول فرما لے۔ اے اللہ میں تیرے اس کلام کے واسطے میں تیرے سے دن رات 5 وقت کی نماز میں دعا طلب کرتا ہوں۔ اے اللہ بے شک تو اس دھرتی پہ جتنے بھی تکلیف والے ہیں سب کی تو تکلیفیں دور کرنے والا ہے۔ اے اللہ ان کی تکلیفیں دور کر دے۔ اے اللہ اور جو بھی میرے بھائی نماز کی پابندی میں ہیں ان کو میں دعا کرتا ہوں ان کو گمراہی کی طرف مت جانے دے۔ اے اللہ ان کو 5 وقت کے نماز کی پابندی میں رکھ۔ اے اللہ ان کو 5 وقت کی نماز کی پابندی میں رکھ۔ اے اللہ ان کو برائی سے بچا۔ اے اللہ تو غفور الرحیم ہے۔ اے اللہ میری ہر ایک دعا کا تو قبول کر لے۔ اے اللہ میری ہر ایک دعا کی تو قبول کر لے۔ سبحانک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔